बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, बख्त नसर अपने ज़माने का सफाक तरीन और जालिम बादशाह था। उसके दिमाग में हर लम्हा जंग का भूत समाये रहता था। वो बला का ज़हीन और एतमाद की दौलत से माला माल तो था ही साथ हर लम्हा कुछ कर गुजरने का भूत उसके सर पर सवार रहता था। ये मुल्कों को ना सिर्फ फतह करता बल्कि मफतूहा इलाकों में आग लगा देता और बेनज़ीर शहरों को बर्बाद कर देता और तमाम तर लोगों को गिरफ्तार करके अपने दारुल हुकूमत बाबुल ले जाता। दोस्तों, यहूदियों पर यह बादशाह अल्लाह का अजाब बनकर नाजिल हुआ और उसने यहूदियों को चुन चुन कर उनका क़त्ल आम किया और यहूदियों के उरूज को ज़वाल में बदल दिया। आज की इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि बख्त नसर कौन था और ये काफिर और जालिम बादशाह यहूदियों पर अल्लाह का अजाब बनकर कैसे नाजिल हुआ और बख्त नसर बादशाह का दौरे हुकूमत कैसे ख़त्म हुआ और अल्लाह ने उसका अंजाम क्या किया। प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात जानने के लिए हमारी इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, दुनिया की तारीख़ में बहुत बड़े बड़े बादशाह आए जिन्होंने दुनिया में हुकूमत की, लेकिन सिर्फ 4 बादशाह ऐसे थे कि जिनको अल्लाह ताला ने पूरी रूह ज़मीन पर हुकूमत अता फरमाई थी। मशरक़ से लेकर मगरब तक और शुमाल से लेकर जनूब तक उन्हीं का हुक्म चलता था। पूरी दुनिया पर हुकूमत करने वाले इन 4 बादशाहों में से 2 बादशाह मुसलमान थे जिनका नाम हज़रत ज़ुल्क़रनैन अलैहिस्सलाम और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम था, और 2 बादशाह काफिर थे जिनमें से एक नमरूद और दूसरा बख्त नसर था। दोस्तों, अल्लाह किसी कौम पर बग़ैर किसी सबब के अचानक से अज़ाब नाज़िल नहीं फरमाता। किसी भी कौम का ज़वाल उस वक्त शुरू होता है जब वो कौम तरह तरह की बुराइयों के अंदर मुब्तला हो जाती है और कुफ्र शिर्क कर बैठती है। मासूम लोगों पर जुल्म सितम करना और अल्लाह के अहकामात को ना मानना और कुफ्र शिर्क करना, ये सब बदआमालियाँ पहली कौमों की हलाकत का सबब बनी। दोस्तों, एक वक्त था कि यहूदी और बनी इसराइल की कौम अल्लाह ताला की लाडली कौम थी। ये कौम अल्लाह से जो भी मांगती अल्लाह उनको अता फरमा देते थे। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के बाद से लेकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तक जितने भी अंबिया कराम आए, ये सब यहूदियों और कौम बनी इसराइल की हिदायत के लिए तशरीफ़ लाए। अल्लाह उस कौम को हर तरह की नेमतों से नवाजता, लेकिन यह कौम हर नबी के दौर में अल्लाह की नाफरमानियाँ करती और कुफ्र शिर्क में मुब्तला हो जाती। नतीजतन अल्लाह उन पर अपना दर्दनाक अजाब नाजिल फरमाता, और जब यह कौम अल्लाह की बारगाह में अपने गुनाहों की माफ़ी तलब करती तो अल्लाह उनको माफ़ फरमा देता था और उनको दोबारा से इज़्ज़त और उरूज अता फरमाता। दोस्तों, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ज़माने में यहूदी कौम ने पूरी दुनिया पर राज किया, लेकिन जब हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम इस दुनिया से तशरीफ़ ले गए, उसके तकरीबन 400 साल बाद यह कौम फिर से अल्लाह की नाफरमानियाँ करने लगी और कुफ्र शिर्क के अंदर मुब्तला हो गई। इस तरह जब यह कौम तरह तरह की बुराइयों के अंदर मुब्तला हो गई तो अल्लाह ने उस दौर के एक जाबिर और जालिम बादशाह, जिसको दुनिया बख्त नसर के नाम से जानती है, उसको उन पर मुसल्लत कर दिया और बख्त नसर अल्लाह का अजाब बनकर यहूदियों पर नाजिल हुआ। बख्त नसर बादशाह का दौरे हुकूमत हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौरे हुकूमत के बाद शुरू हुआ और अल्लाह ने उसको भी पूरे रुए ज़मीन की बादशाहत अता फरमाई। बख्त नसर की पैदाइश के बारे में 2 तरह की रवायात मिलती हैं। एक रवायत के मुताबिक ये कौम अमालका में से था, जिसके माँ बाप ने उसको पैदा करके नसर नामी बुत के पास लावारिस छोड़ दिया था। ये बुत उस दौर के अंदर बहुत ज़्यादा पूजा जाता था। चूँकि ये बच्चा लोगों को नसर नामी बुत के पास से मिला था, चुनाचा लोगों ने उस बच्चे का नाम बख्त नसर यानी नसर बुत का बेटा रख दिया। और एक दूसरी रवायत के मुताबिक ये एक बादशाह के घर में पैदा हुआ। उसका बाप एक बहुत बड़ा बादशाह था। बख्त नसर एक ज़हीन, बहादुर और जंगजू इंसान था। ये इतना बहादुर था कि उसने अपनी छोटी सी उम्र में अपने बाप के कहने पर मिस्र के अंदर जंग छेड़ दी और मिस्र को फतह कर लिया। 605 क़ब्ल मसीह में उसके बाप का इंतकाल हो गया और उसके इंतकाल के बाद ये बाबुल शहर का बादशाह बन गया। बादशाह बनने के बाद बख्त नसर ने बहुत सारे ममालिक पर हमला किया और उनको अपने कब्ज़े में ले लिया। इधर यहूदी और बनी इसराइल कौम, जो कि यरूशलेम के अंदर आबाद थी, तरह तरह की बुराइयों के अंदर मुब्तला हो चुकी थी। ये लोग खुद अल्लाह की नाफरमानियाँ कर रहे थे और अल्लाह की ज़ात को छोड़कर कुफ्र शिर्क के अंदर मुब्तला हो चुके थे। इसी दौरान यहूदियों पर अल्लाह ने अपना दर्दनाक अजाब नाजिल फरमाया और बख्त नसर ने यरूशलेम पर हमला कर दिया। इस हमले में बख्त नसर ने यहूदियों को चुन चुन कर कत्ल किया और बैतुल मुक़द्दस के यहूदी आलमों को भी कत्ल कर दिया और 40,000 यहूदियों को जला वतन कर दिया। इस तरह ये यहूदी कत्ल व गारत गिरी के डर से दूसरे ममालिक की तरफ भागने लगे।
اس حملے کے اندر بخت نصر نے 80,000 یہودیوں کو اپنا قیدی بنا لیا، اور بعض روایات کے مطابق قیدی بننے والے افراد کی تعداد 80,000 سے زیادہ تھی۔ ان قیدیوں میں اللہ تعالیٰ کے 2 نبی بھی شامل تھے، جن میں سے ایک کا نام حضرت دانیال علیہ السلام اور دوسرے کا نام حضرت عزیر علیہ السلام ہے۔ دوستو، جب بخت نصر نے یروشلم پر حملہ کیا تو یروشلم کے تمام شہر کو جلا دیا، ہیکل سلیمانی کو گرا دیا اور اس کے خزانے کو لوٹ لیا، اور ہیکل سلیمانی میں موجود تمام کتابوں کو جلا دیا، جس کے اندر توریت شریف کے اصل نسخے بھی موجود تھے۔ اس طرح بخت نصر بادشاہ نے ظلم و ستم کی ہر حد پار کرتے ہوئے یہودیوں کو چن چن کر قتل کیا، اور ہیکل سلیمانی اور توریت شریف کی بیعت بھی کرتے ہوئے ان کو جلا دیا۔ دوستوں، اس قتل و غارت گری کے اندر تابوت سکینہ جو کہ ہیکل سلیمانی کے اندر موجود تھا، وہ کہیں غائب ہو گیا اور اس کا آج تک کسی کو پتہ نہ چلا۔ اس قتل و غارت گری کے بعد بخت نصر نے بہت سارے یہودیوں کو قیدی بنا کر اپنے ساتھ لے لیا۔ چونکہ بخت نصر نے ہیکل سلیمانی کو جلایا تھا اور توریت شریف کی بیعت بھی کرتے ہوئے اس کے نسخوں کو بھی جلا دیا تھا، تو اللہ نے اس بدبخش بادشاہ پر اپنا دردناک عذاب نازل فرمایا اور اس بادشاہ کو ایک دردناک بیماری کے اندر مبتلا کر دیا اور اس کے چہرے کو مسخ کر دیا۔ روایات میں آتا ہے کہ جب بخت نصر بادشاہ پر اللہ کا عذاب نازل ہوا اور اس کے چہرے کو مسخ کر دیا گیا اور یہ انسان سے جانور بن گیا، تو اس کے بعد یہ جنگلوں میں چلا گیا اور اس نے اپنی زندگی کے کئی برس وہاں گزارے۔ وہاں پر یہ جانوروں کی طرح کھاتا اور اسی حالت میں جنگلوں میں رہتا۔ 7 سال کے بعد اللہ تعالیٰ نے اس سے اس کی اس بیماری کو دور کر دیا اور اس کو جانور سے انسان بنا دیا۔ دوستو، بخت نصر بادشاہ کو موت کس طرح پیش آئی اور اس کا انجام کیا ہوا؟ چونکہ حضرت دانیال علیہ السلام اور حضرت عزیر علیہ السلام اللہ کے نبی تھے اور اللہ نے ان کو علم و فراست سے نوازا تھا، لہٰذا بخت نصر بادشاہ نے علم و دانائی کی وجہ سے ان کو بہت زیادہ اہمیت دی، جو کہ بنی اسرائیل کی یہودیوں کے لیے ناقابل برداشت تھی، اور یہودی قوم حضرت دانیال علیہ السلام سے بغض اور حسد رکھتی تھی۔ چنانچہ ایک دن یہودیوں نے حضرت دانیال علیہ السلام کو معاذ اللہ قتل کروانے کی سازش کی، اور یہ یہودی بخت نصر بادشاہ سے کہنے لگے کہ جب حضرت دانیال علیہ السلام پانی پی لیتے ہیں تو وہ اپنے آپ کو قضائے حاجت سے نہیں روک سکتے، لہٰذا یہ بات اس دور کے اندر معیوب سمجھی جاتی تھی۔ چنانچہ بخت نصر بادشاہ نے اس بات کو جاننے کے لیے ایک محفل منعقد کی اور اس محفل کے اندر بڑے بڑے عمرا اور حضرت دانیال علیہ السلام کی دعوت رکھ لی۔ جب تمام مہمان محفل کے اندر پہنچ گئے اور حضرت دانیال علیہ السلام بھی تشریف لا چکے تو ان کے سامنے کھانا پیش کیا گیا اور بہت سارا پانی بھی رکھا گیا۔ ادھر بخت نصر بادشاہ نے اپنے سپاہیوں کو یہ حکم بھی دے رکھا تھا کہ اس محفل کے بعد سب سے پہلے جو قضائے حاجت کرنے کے لیے باہر نکلے تو اس کو فوراً قتل کر دیا جائے، چاہے وہ یہ کیوں نہ کہے کہ میں بخت نصر ہوں۔ اگر کوئی تمہارے سامنے اس طرح کہے تو اس سے کہنا کہ تو جھوٹ بولتا ہے اور تمہارے قتل کا حکم ہمیں بادشاہ نے دیا ہے۔ دوستو، روایات میں آتا ہے کہ جب یہ محفل ختم ہوئی اور تمام لوگ کھانا کھا چکے تو سب سے پہلے اللہ کے حکم سے جس شخص کو قضائے حاجت محسوس ہوئی وہ بخت نصر بادشاہ ہی تھا۔ اس طرح جیسے ہی بخت نصر بادشاہ دروازے سے باہر آیا تو باہر اندھیرا تھا، جس کی وجہ سے کسی کو کچھ پتہ نہ چلا کہ یہ کون ہے۔ چنانچہ دروازے پر کھڑا سپاہی اس پر حملہ آور ہوا تو بخت نصر بادشاہ کہنے لگا کہ میں تمہارا بادشاہ ہوں۔ سپاہی نے جواب دیا کہ تو جھوٹ بولتا ہے اور مجھے میرے بادشاہ نے تجھے قتل کرنے کا حکم دیا ہے۔ چنانچہ اسی دوران وہ سپاہی نے تلوار سے حملہ کیا اور بخت نصر کو وہیں پر ہلاک کر دیا۔ دوستو، اسی طرح اللہ تعالیٰ نے اپنے پیارے نبی حضرت دانیال علیہ السلام کو یہودیوں کی ناپاک سازش سے بچا لیا، اور جو بخت نصر بادشاہ حضرت دانیال علیہ السلام کو قتل کرنا چاہتا تھا وہ خود ہی اپنے سپاہیوں کے ہاتھوں قتل ہو گیا۔ اللہ پاک ظالم کو چاہے وہ کتنا ہی زیادہ طاقتور کیوں نہ ہو، اس دنیا میں ہی اسے اس کے ظلم کا بدلہ دے دیتے ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔